बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाक आर्मी में बहुत सारी जॉब्स आ गई हैं जी। पाक रेजिमेंट में ये पाकिस्तान जिन्होंने अप्लाई करना है, पाक आर्मी ज्वाइन करनी है, वो अप्लाई कर सकते हैं। जिनकी एजुकेशन है मिडल मैट्रिक और एफए, वो अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, मुझे काफ़ी ये दोस्तों ने मैसेज भी किए हैं कि जो एन पाक आर्मी की जब भी जॉब्स आई तो लाजमी वीडियो बनाना मेरे हमारे लिए। तो मैं आज आप उन लोगों के लिए बना रहा हूँ जिनको जॉब की ज़रूरत है। और पाक आर्मी में बहुत सारी जॉब्स हैं जी। ये आप मेरे साथ रहिएगा। आपने कोई ऑनलाइन एप्लीकेशन नहीं देनी, आपने डायरेक्ट भर्ती दफ्तर जाना है। तो वहीं से जो लेके चीज़ें जानी है वो भी इंशाल्लाह आपके साथ मैं बताऊंगा कौन कौन सी जॉब्स हैं जी। मेरे साथ रहिएगा। मेरे चैनल को, ये मेरा पाकिस्तान जॉब 286 के नाम पर चैनल है। इस पर मैं गवर्नमेंट, पाक आर्मी, प्राइवेट जो भी जॉब्स होती हैं मैं इस पर अनाउंसमेंट जो भी होती है मैं इस पर अपडेट करता रहता हूँ। ये पाकिस्तान में या बैर मुल्क की जॉब्स हो, जो मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं जी। ये बहुत सारी जॉब्स हैं। मैं उस हवाले से ये जो जॉब्स आती हैं जी, नई जॉब्स लेटेस्ट जॉब्स आती हैं, मैं उस हवाले से वीडियो बनाता रहता हूँ। तो ये मेरा चैनल है पाकिस्तान जॉब 286 के नाम पर। ये मेरा चैनल जो नए हजरात हैं पहली दफ़ा देख रहे हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, ताकि हर आने वाली वीडियो अब तक पहुंच सके। दोस्तों चलते हैं, जो जॉब्स के हवाले से मैं आपके साथ शेयर कर रहा था, बहुत सारी जॉब्स हैं जी, मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। ये सिपाही की जॉब्स है जी, मैट्रिक मिडल भी अप्लाई कर सकते हैं। सिपाही को की जॉब्स है जी, मिडल यानी कि अपने काम में महारत रखता हो वो अप्लाई कर सकते हैं। सेंट्री वर्कर की जॉब्स है जी। इसके अलावा और जॉब्स है जी, ये और भी आई हैं, मैं आपके साथ शेयर करता। इसके अलावा दो हैं पोस्ट। इसके अलावा मैं आपके साथ शेयर करूंगा, ये है मुजाहिद रेजिमेंट की, ये सिपाही मैट्रिक जिनकी है वो अप्लाई कर सकते हैं, वो भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। इससे पहले मैं आपको बता दूं कौन कौन से इलाके से आप यानी कि पूरे पाकिस्तान से आप अप्लाई कर सकते हैं जी। ये तीन एडवर्टाइजमेंट है जी। एक एडवर्टाइज ये है, मुजाहिद रेजिमेंट ये बतौर सिपाही, ये आप देख सकते हैं जी। ये मतलूबा अफराद की ज़रूरत है इनको, सिपाही मैट्रिक मिडल, सिपाही कुक की, सेंट्री वर्कर की जो हजरात जो ज़िला रहीम यार खान, गोटकी, सखर, खैरपुर और कश्मीर से तलक रखते हों और नीचे दिए गई तालीम काबिलियत पर उतरते हों, तो अपने कागजात मुकम्मल यानी कि उन कागजात के साथ जो असल सर्टिफिकेट वगैरह मैं आपके साथ शेयर कर दूं, जो आपने लेके जाने हैं। असली तलीमी असनाद, कौमी शनाख्ती कार्ड और 4 तस्दीक शुदा कापियाँ और 4 अदद पासपोर्ट साइज तस्वीर लाजमी लाना है आपने। तो जिस्मानी और काबिलियत और उम्र, ये आप देख सकते हैं जी। 28 से 25 साल उम्र होनी चाहिए जी। कद 5 फुट 4 इंच होना चाहिए। छाती 32 इंच होनी चाहिए। कागजात की जांच पड़ताल तभी मुआयना आपने लाजमी जाना है। 1 दिसंबर से 2 दिसंबर तक ये किया जाएगा। आपने डायरेक्ट भर्ती दफ्तर जाना है। इसके अलावा जो दूसरी पासपोर्ट जो जो डेट है जी, इसमें ये जो डेट है 1 दिसंबर से लेकर 2 दिसंबर तक आपने जाना है जी। ये 503 सेमी एक्टिवेटेड मुजाहिदीन मुजाहिद बटालियन रहीम यार खान, कैंट चौक बहादुरपुर रजू करना है, ठीक है आपने। तो नेक्स्ट है जी, ये आप देख सकते हैं दूसरी एडवर्टाइजमेंट में है जी। ये जो हजरात 27 नवंबर से लेकर 30 नवंबर तक ये भर्ती हो रही है जी, जिसमें रहीम यार खान, भावलपुर, डेरा गाजी खान, ऊपर डेरा गाजी खान नहीं था, नीचे इन्होंने ऐड किया हुआ है डेरा गाजी खान, राजनपुर, घोटकी, सक्कर, खैरपुर और कश्मीर के रहायशी ये अप्लाई कर सकते हैं जी। ये आपने कहाँ जाना है जी? 8 बजे से दोपहर 3 बजे तक इस्लाम गार्ड्स गेट नज़द आर्मी पब्लिक स्कूल चौक बहादुरपुर कैंट, रहीम यार खान। अपने जो तस्दीक शुदा नकोल सर्टिफिकेट कापियाँ और CNC नंबर और फ़ोटो आपने लाजमी लाने हैं जी। साथ उनकी 6 अदद यानी कि जो ये आप देख सकते हैं जी, उम्र 18 से 23 साल और डोमिसाइल और असल 4 अदद नकोल यानी कि 4 डोमिसाइल की 4 अदद नकोल यानी कि कापियाँ हों और तस्दीक शुदा हों। इसी तरह अपना वालद का कार्ड और अपना कार्ड, दो दो की कापियाँ यानी कि 4 4 की कापियाँ हों, ताकि उनके भी तस्दीक दोनों तरह यानी कि तस्दीक शुदा कापियाँ हों। इसके अलावा तस्वीर पासपोर्ट साइज 8 अदद हों आपकी, ठीक है।
یہ آپ نے لے کے جانی ہے جی۔ آپ نے یہ شرائط جو انہوں نے یہ یہاں پہ مینشن ہے جی، تعلیم کتنی مانگی ہے، میٹرک یا ایف اے، اور عمر 18 سے 23 سال، اور قد 5 فٹ 6 انچ، اس لیے یہ چھاتی ہے جی 78/83 cm۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بھرتی دفتر، یہ فون نمبر بھی یہاں پہ مینشن ہے، آپ یہ اس نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ 034037816202، 030520612221۔ یہ تھیں یہ دو پوسٹ ہے، اور تیسری جو ایڈورٹائز ہے میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں، یہ ہے جی، آپ دیکھ سکتے ہیں جی، بہت ساری جابز ہیں، پورے پاکستان سے اپلائی کر سکتے ہیں۔ یہ لکھا ہوا ہے، مینشن ہے جہاں پہ مجاہد ریجیمنٹ میں جی سپاہی کی بطور سپاہی جن کی تعلیم ہے میٹرک، وہ اپلائی کر سکتے ہیں۔ آپ نے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں پاکستان کے خواہشمند شہری، ٹھیک ہے، جن کی تعلیم ہے میٹرک، وہ اپنے کاغذات لے کر اپنے یہ دفتر جانا ہے جی۔ یہاں پہ آپ کے میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں کون کون سے ڈاکومنٹس ہیں جی۔ یہ اصل قومی شناختی کارڈ، بائما 4 عدد فوٹو کاپیاں، آپ نے ایک اصل شناختی کارڈ لے کے جانا ہے، ساتھ 4 عدد کاپیاں لازمی لے کے جانی ہے، اور 4 عدد پاسپورٹ سائز تصاویر۔ تعلیمی اسناد جن کی میٹرک ہے یا مڈل ہے یا ایف اے ہے، وہ اپنا جو تعلیمی اسناد کی کاپیاں ہیں وہ بھی ان سب کی 4 4 عدد کاپیاں کروانی ہیں، ساتھ اصل بھی لے کے جانے ہیں ڈاکومنٹ۔ ڈومیسائل 4 عدد فوٹو کاپیاں، عمر کی عد کم از کم 18 سے 30 سال، چھاتی 32 32 34، اور قد 5 فٹ 6 انچ۔ آپ نے جو ڈاکومنٹ لے کے جانے ہیں وہ سب کی، ایک تو میں آپ کو دوبارہ بتا دوں کیونکہ بعد میں آدمی پریشان ہوتا ہے، وہاں جب بھرتی دفتر جاتا ہے تو اخراجات وہاں پہ زیادہ ہوتے ہیں، کیونکہ جو وہاں پہ بیٹھے ہوتے ہیں بھرتی دفتر کے ساتھ، تو وہ آپ نے گھر سے جب جانا ہے تو ان کی 4 عدد فوٹو کاپیاں لازمی، شناختی کارڈ کی، تعلیمی اسناد کی، اور ڈومیسائل کی 4 4 عدد فوٹو کاپی اور تصویر آپ نے 8 عدد پاسپورٹ سائز لے کے جانی ہے، اور ساتھ ان کو تصدیق لازمی کروانا ہے، 17 گریڈ کے آفیسر سے لازمی تصدیق کروانا ہے۔ جو امیدوار ہیں جی سیول امیدوار 18 سے 30 سال، وہ اپلائی کر سکتے ہیں، چھاتی 34 سے 32، یہ قد 5 فٹ 6 انچ ہونا چاہیے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں آپ نے جانا کہاں ہے جی، ایک تو میں آپ کو بتا دوں آپ پورے پاکستان سے اپلائی کر سکتے ہیں جی، وہ یہ بھرتی دفتر ہے، آپ ڈائریکٹ یہ ڈیٹ مینشن ہے جی، 1 دسمبر سے لے کر 7/12/2023 تک 401 سمی ایکٹیویٹڈ مجاہد بٹالین ہیڈ کوارٹر 103 بریگیڈیئر ایوب اسٹیڈیم لاہور چھاؤنی میں رجوع کر سکتے ہیں۔ تو دور سے جو حضرات آئیں گے وہ لازمی، جو کافی دوسرے اضلاع سے یا آئیں گے تو لازمی ان پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ نمبر مینشن ہے جی، صوبدار عبد الخالق صاحب کا ہے، اور صوبدار شمس پرویز کا ہے، اور حوالدار محمد اقبال کا ہے، حوالدار ابرار حسین کا ہے۔ کسی قسم کی معلومات لینی ہو تو پلیز ان سے رابطہ کر لیں، تاکہ آنے سے پہلے آپ ایک دفعہ تسلی کر لیں، اور یہ ٹائم ٹیبل آپ کو بتا دیں گے۔ آپ کو کوئی بھی چیز ان سے پوچھنی ہو تو لازمی ان سے رابطہ کر لیں، تاکہ دور دراز سے جو علاقے سے آئیں گے لوگ، وہ تاکہ ذلیل و خوار نہ ہوں۔ یہ جب آئیں گے آپ ان سے رابطہ کر لینا۔ یہ ڈیٹ ہے مینشن ہے، 1 دسمبر سے لے کر 7 دسمبر تک یہ بھرتی، آپ نے یہ اس بھرتی دفتر جانا ہے، جو دفتر ہے یا اسٹیڈیم یعنی کہ آرمی کا یہ مجاہد بٹالین ہیڈ کوارٹر ہے، آپ نے ادھر جانا ہے جی، ڈائریکٹ رجوع کرنا ہے، ڈائریکٹ ہی آپ کی سی وی ڈاکومنٹس اور آپ کی جسامت وغیرہ، اور ڈائریکٹ بھرتی کریں گے۔ تو یہ تھی معلومات، تو نیکسٹ نئی ویڈیو کے ساتھ ملتے ہیں، مجھے دے اجازت، اللہ حافظ۔